जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, हमारे दुनिया में जितने भी मुसलमान पाए जाते हैं वो दो हिस्सों में बटे हुए हैं। इनमें से पहले ग्रुप को शिया कहा जाता है और दूसरे ग्रुप को सुन्नी कहा जाता है। दुनिया में सुन्नी मुसलमानों की आबादी शिया मुसलमानों से ज़्यादा है। मुसलमानों की पूरी आबादी में से 80% सुन्नी मुसलमान हैं और 20% शिया मुसलमान हैं। अब जाहिर सी बात है, जब सुन्नियों की आबादी ज़्यादा है तो दुनिया में जितने भी मुस्लिम देश हैं वो भी ज़्यादातर सुन्नी मुसलमानों के ही हैं। वहीं पर अगर हम शिया मुल्क की बात करें, इराक, ईरान, यमन और जैसे कुछ देश शिया मुसलमानों के भी हैं। और अगर हम बात करें भारत देश की, तो यहाँ पर जो भी टोटल मुस्लिम आबादी है उसका लगभग 86% से 87% सुन्नी मुस्लिम का है, जबकि सिर्फ 13 से 14% ही शिया मुस्लिम हैं। दोनों ही ग्रुप के लोग एक दूसरे के लिए बहुत सारी गलतफहमियां और अफवाहें लेकर बैठे हैं, जिनकी सच्चाई से दूर दूर तक कोई भी नाता नहीं है। मिसाल के तौर पर शिया लोग सुन्नियों के बारे में ऐसी बहुत सारी चीज़ों पर यकीन रखते हैं जिनको सुनकर ना सिर्फ हंसी आती है बल्कि रियल ज़िंदगी में भी ऐसा कुछ भी पॉसिबल नहीं है। ठीक इसी तरह सुन्नी ग्रुप के लोग भी शिया लोगों के लिए बहुत सारी गलतफहमियां और गलत अफवाहें लेकर बैठे हुए हैं। दोनों ही ग्रुप के बीच एक दूसरे के बारे में बहुत सारी अफवाहें और गलतफहमियां पाई जाती हैं। तो इसका मतलब ये भी नहीं है कि इन दोनों के बीच कोई फ़र्क नहीं है, बल्कि फ़र्क नहीं, बहुत ज़्यादा फ़र्क है। अगर आप इस्लामिक हिस्ट्री देखेंगे तो पहले इन दोनों में कोई फ़र्क नहीं था, मगर जब दोनों ग्रुप में फ़र्क आया तभी तो ये दो बड़े ग्रुप्स बने। यहाँ पर हम बात करेंगे पहले डिफरेंस की। शिया और सुन्नी मुसलमान के बीच जो बुनियादी फ़र्क पाए जाते हैं उनमें सबसे बड़ा फ़र्क कलमे को लेकर है, जहाँ एक तरफ सुन्नी मुसलमान का कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। दूसरी तरफ सुन्नी मुसलमानों का कलिमा होता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयुन वलीयुल्लाह वासियु रसूलुल्लाह व खलीफातहु बिला फसल ला इलाहा इल्लल्लाह। इसका मतलब होता है अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। शिया लोग अपने कलिमा में अल्लाह और उनके रसूल के अलावा हज़रत अली के नाम का भी जिक्र करते हैं। शिया मुसलमान के कलमे का ये जो आखिरी पार्ट है जिसमें ये कहा गया है कि हज़रत अली हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के खलीफा हैं, और शिया लोग ऐसा भी मानते हैं कि हज़रत अली खलीफा बने बिना किसी फासले के। मगर इस बात पर सारे मुसलमान राज़ी नहीं होते, वो इसलिए क्योंकि जहाँ एक तरफ शिया मुसलमान हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत अली को ही उनका पहला खलीफा मानते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ सुन्नी मुसलमान हज़रत अली से पहले भी 3 खलीफा को मानते हैं, यानी हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाद पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीकी और दूसरे खलीफा हज़रत उमर और तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान और चौथे खलीफा हज़रत अली को मानते हैं। यहाँ पर दूसरे सबसे बड़े डिफरेंस की बात करेंगे हम कुरान पाक की। क्या सुन्नियों और शिया का कुरान एक ही है या फिर अलग अलग है? इसका जवाब हाँ भी है और ना भी। वो इसलिए क्योंकि अगर आप लोग अरबी के हिसाब से देखेंगे तो कुरान पाक दोनों का एक ही है। अगर आप तर्जुमा को देखेंगे यानी ट्रांसलेशन को और उसकी तफसीर यानी बिल्कुल डिटेल में देखेंगे तो मामला पूरी तरह से अलग है। यानी एक आयत का तर्जुमा शिया मुसलमानों ने अलग तरह से किया होगा, जबकि सुन्नी मुसलमानों ने अलग तरह से कर रखा होगा। अगर आप सुन्नी और शिया मुसलमानों के
قرآن پاک کی تفسیر کو دیکھیں گے تو ان کی تفسیریں بھی بالکل الگ الگ ہیں۔ دونوں ہی گروپس کے لوگوں نے قرآن پاک کی آیت کو بالکل الگ طرح سے بیان کیا ہے۔ ہم یہاں پر بات کریں گے تیسرے سب سے بڑے فیکٹر کی، نماز۔ کیا سنی اور شیعہ ایک طرح کی نماز پڑھتے ہیں یا ان کے نماز پڑھنے کا طریقہ الگ الگ ہے؟ اب اگر نماز کے بارے میں بات کریں تو دونوں ہی گروپ کے اندر ایک دن میں 5 فرض نماز کو ادا کیا جاتا ہے، مگر جہاں ایک طرف سنی مسلمان 5 نمازوں کو الگ الگ وقت پر ادا کرتے ہیں تو وہیں دوسری طرف شیعہ مسلمان اپنی کچھ نمازوں کو آپس میں ملا لیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ان ساری نمازوں کو 3 وقت میں ادا کر لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ رمضان کے مہینے میں بھی سنی مسلمان میں جو تراویح کا کانسیپٹ پایا جاتا ہے، جس کو سنی مسلمان بڑے شوق سے پڑھتے ہیں، ہی دوسری طرف شیعہ مسلمان تراویح نہیں پڑھتے۔ ان کے یہاں پر تراویح جیسا کوئی کانسیپٹ موجود ہی نہیں ہے۔ ان کے مطابق یہ ایک بدعت عمل ہے کہ جس کو سنیوں کے دوسرے خلیفہ یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے شروع کیا تھا۔ اس کے علاوہ ان دونوں گروپ کے بیچ ایک بڑا فرق حضرت امام مہدی کو لے کر بھی ہے۔ اس بات پر تو پوری دنیا کے مسلمان یقین رکھتے ہیں کہ دراصل حضرت امام مہدی کے جو آخری خلیفہ ہوں گے وہ قیامت سے پہلے ظاہر ہوں گے، ہماری دنیا سے ظلم اور ستم، ناانصافی اور اس طرح کی ہر غلط چیز کو مٹا کر رکھیں گے۔ اس کے بعد دنیا میں امن قائم کریں گے اور اپنی ایک خلافت بھی قائم کریں گے۔ لیکن اس پورے معاملے میں ایک طرف سنیوں کا کچھ الگ طرح سے ماننا ہے۔ سنی مسلمان کا یہ ماننا ہے کہ حضرت امام مہدی قیامت سے پہلے پیدا ہوں گے، باقاعدہ وہ پرورش پائیں گے، بڑے ہوں گے اور پھر صحیح وقت آنے پر ہی لوگوں کے سامنے آئیں گے۔ امام مہدی لوگوں کے سامنے آ کر ظاہر ہوں گے اور اس کے بعد ہی دھیرے دھیرے خلافت قائم کریں گے۔ مگر دوسری طرف شیعہ مسلمانوں کا یہ ماننا ہے کہ قیامت کے قریب کے دور میں حضرت امام مہدی پیدا نہیں ہوں گے، بلکہ وہ تو ہماری دنیا میں پہلے سے ہی پیدا ہو چکے ہیں۔ شیعہ مسلمانوں کا کچھ اس طرح سے ماننا بھی ہے کہ امام مہدی کئی سینکڑوں سالوں سے ہماری دنیا میں ہیں، موجود ہیں، لیکن ہم لوگوں کو نظر نہیں آتے۔ وہ ایک گھر کے اندر محفوظ ہیں اور صحیح وقت آنے پر صرف ظاہر ہوں گے، یعنی پیدا نہیں ہوں گے بلکہ صرف ظاہر ہوں گے اور اس کے بعد ہی دنیا بھر میں اپنی خلافت قائم کریں گے۔ شیعہ اور سنی گروپ کے بیچ ایک بڑا اختلاف حضرت علی کو لے کر بھی پایا جاتا ہے۔ شیعہ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ حضرت علی شیر خدا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد باقی جو نبی اور رسول ہیں ان میں بھی زیادہ افضل ہے، جبکہ سنی مسلمانوں کا اس نظریے سے سوچنا بالکل غلط ہے، وہ اس چیز کو مانتے ہی نہیں ہیں۔ سنی مسلمان حضرت علی شیر خدا کو داماد رسول اور اسلام کی خلیفہ کے طور پر مانتے ہیں۔ محرم کے موقع پر ماتم کرنا بھی شیعہ گروپ کو سنی گروپ سے پوری طرح سے الگ کرتا ہے۔ شیعہ مسلمان اور سنی مسلمان دونوں ہی 10 محرم کے دن کو اور کربلا کے میدان کو یاد کرتے ہیں اور غم مناتے ہیں، مگر دونوں کا غم منانے کا طریقہ بالکل الگ الگ ہے۔ طلاق کا کانسیپٹ بھی ان دونوں گروپ میں بالکل الگ الگ پایا جاتا ہے۔ جس طرح سے سنی مسلمان میں نکاح کے وقت گواہوں کا ہونا ضروری ہوتا ہے، بالکل اسی طرح شیعہ لوگوں میں طلاق کے وقت بھی گواہوں کا ہونا ضروری ہوتا ہے۔ دونوں ہی گروپ کے لوگوں میں گواہوں کا ہونا بہت ضروری ہے۔ آئی ہوپ جتنے بھی ڈفرینسز میں نے آپ کو شیعہ مسلمان اور سنی مسلمانوں میں بتایا ہے وہ آپ کو انٹرسٹنگ لگا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو تھوڑی سی بھی انفارمیٹیو لگی ہو then please subscribe my channel. Thank you so much for watching.